वक्त जो कभी नहीं रुकता, मगर तारीख के सीने में कुछ लम्हात ऐसे नक्श हो जाते हैं जो सदियों तक इंसानी रूह को तरोताजा रखते हैं। जब रमजान की ठंडी हवाएं रुखसत होती हैं और शव्वाल का नन्हा सा चांद उफक पर नमूदार होता है, तो दुनिया भर के अरबों मुसलमानों के दिल एक अनोखी खुशी से लबरेज हो जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इस मसर्रत की इब्तिदा कहां से हुई? वो कौन सा पहला दिन था जब जमीन पर ईद का नाम गूंजा? वो कौन सा लम्हा था जब पहली बार रब्बे जुल जलाल ने अपने बंदों को ये पैगाम दिया कि आज तुम्हारी बख्शिश का दिन है? तारीख के औराक पलटें तो मालूम होता है कि ईद सिर्फ एक त्योहार नहीं, बल्कि एक इलाही इनाम है जो मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ सूरतों में जाहिर हुआ। नाजरीन, माह रमजान के फौरन गुजरने के बाद अल्लाह ताला हम सबको ईद मनाने का मौका अता करता है। यानी रमजानुल मुबारक के फौरन गुजरने के बाद मुसलमान ईद मनाते हैं। मगर क्या आपने कभी सोचा है कि मुसलमान ईद क्यों मनाते हैं? मुसलमानों में ईद मनाने की शुरुआत कब और कैसे हुई, और दुनिया में सबसे पहली ईद कब और क्यों मनाई गई? आज की इस वीडियो में ईद की मुकम्मल तारीख बताने वाले हैं, जैसे कि मुसलमान ईद क्यों मनाते हैं, ईद मनाने का असल मकसद क्या है, सबसे पहले ईद कब और किसने मनाई, और ईद हमें क्या पैगाम देती है। ये सब कुछ इस वीडियो में हम बताने वाले हैं, मगर आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, आपको बताते चलें कि दुनिया की सबसे पहली ईद उस दिन मनाई गई थी जिस दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई थी। उस वक्त दुनिया में पहली बार ईद मनाई गई थी। दूसरी बार उस वक्त ईद मनाई गई थी जिस रोज हाबील और काबील की जंग का खात्मा हुआ था। इसके अलावा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम ने उस दिन भी ईद मनाई थी जिस रोज हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर नमरूद की आग ठंडी हो गई थी। जबकि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत ने उस दिन ईद मनाई थी जिस रोज हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली की कैद से रिहाई मिली थी। इसी तरह से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने उस दिन ईद मनाई जिस रोज हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की मदद से बनी इसराइल को फिरौन के जुल्म व जबर से निजात दिलाई थी। इसके अलावा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत ने उस दिन ईद मनाई थी जिस दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, और आज भी ईसाई लोग इस दिन को ईद के तौर पर मनाते हैं। लेकिन हम आपको बताते हैं कि मुसलमान रमजानुल मुबारक का महीना गुजरने के बाद यकम शव्वाल को ईद मनाते हैं। नाजरीन, आज हम और आप जिस ईद को मना रहे हैं, इस ईद को अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सन 624 ईस्वी में जंगे बद्र की फतह के बाद मनाई थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे बद्र में काफिरों को शिकस्त दी थी, इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह की खुशी में ईद मनाई थी। रिवायतों में है कि अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत से पहले मदीना के लोग 2 जश्न मनाते थे, और इस दौरान वो लोग सीटियां बजाते और तरह तरह के खेल खेला करते थे और मेलों का इनेकाद भी करते थे। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में तशरीफ लाए तो मदीना में सिर्फ इस्लामी उसूलों और इस्लामी तौर तरीकों के मुताबिक ही जिंदगी का गुजर बसर शुरू हो गया। हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि इससे पहले मदीना के लोग 2 त्यौहार मनाया करते थे जिनमें वो खेल तमाशा किया करते थे, और अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे दरियाफ्त किया, यानी ये 2 दिन तुम जो मनाते हो इसकी हकीकत क्या है? तो उन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम ज़माना जाहिलियत से इन दिनों को इसी तरह मनाते आ रहे हैं। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे इन 2 त्योहारों के बदले में तुम्हारे लिए इनसे बेहतर 2 दिन मुकर्रर फरमा दिए हैं। पहला दिन ईद उल अज़हा का है और दूसरा दिन ईद उल फित्र का है। नाजरीन, हम आपको बताते हैं कि ईद उल फित्र की इब्तिदा कब से हुई। जैसा कि आपको पता है कि रमजान का महीना कैलेंडर के हिसाब से 9वां महीना है, और मुसलमान इस महीने के 30 दिन रोजों का एहतमाम करते हैं और अल्लाह ताला की खूब इबादत करते हैं। रमजान के महीने के बाद अगला महीना यानी शव्वाल के चांद की रात ईद की चांद रात होती है, यानी अगला चांद दिखाई देने के बाद ईद का ऐलान किया जाता है, मतलब ईद उल फित्र का ऐलान कर दिया जाता है। नाजरीन, याद रखें कि ईद उल फित्र इबादत और अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए एक इनाम का दिन है।
اس دن مسلمان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق دی، طاقت دی اور ہم کو گناہوں سے محفوظ رکھا۔ رمضان کے مبارک مہینے میں ہی قرآن مجید کا نزول ہوا تھا، اسی لیے مسلمان عید کے دن خوشیاں اور جشن مناتے ہیں۔ قرآن مجید کے مطابق رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو انعام عطا کرتا ہے، اس لیے اس دن کو عید کہتے ہیں۔ بخشش اور انعام کی اس عید کو عید الفطر بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ عید الفطر ہمیں کیا پیغام دیتی ہے۔ اللہ کا حکم ہے کہ جس طرح تم عید کا دن ایک دوسرے کے ساتھ پیار و محبت کے ساتھ ملتے ہو، ویسے ہی تم ہمیشہ لوگوں کے ساتھ پیار و محبت کے ساتھ، نرمی کے ساتھ پیش آؤ، یعنی ہمیشہ محبت کے ساتھ ملتے رہو۔ اس کے ساتھ عید کے دن کا ایک خاص پیغام بھی ہے کہ عید کے دن غریبوں کی خوب مدد بھی کیا کرو۔ آپ کو بتا دیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑی سادگی کے ساتھ عید منایا کرتے تھے۔ ناظرین، ایک مرتبہ عید کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر سے عیدگاہ کی جانب جا رہے تھے تو آپ نے دیکھا کہ راستے میں کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ تو آپ نے راستے میں ایک جگہ کچھ ایسے بچوں کو کھیلتے کودتے ہوئے دیکھا جنہوں نے خوبصورت اور رنگ برنگے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ بچوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ کر سلام کیا، السلام علیکم۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکرا کر سلام کا جواب ارشاد فرمایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگے تشریف لے گئے تو وہاں ایک بچے کو اداس اور پریشان بیٹھے دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بچے کے قریب جا کر رک گئے اور پوچھا، بیٹا تمہیں کیا ہوا کہ تم اداس اور پریشان نظر آ رہے ہو؟ بچے نے روتے ہوئے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں یتیم ہوں، میرا باپ فوت ہو چکا ہے جو میرے لیے کپڑے لاتا تھا، جو مجھے نہلا دھلا کر نئے کپڑے پہنا دیتی، اس لیے میں یہاں اکیلا اداس اور پریشان بیٹھا ہوں۔ بچے کی بات سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بچے کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے گھر لے آئے۔ ام المؤمنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا، اس بچے کو نہلا دو۔ جب تک اسے نہلایا جاتا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چادر مبارک کے 2 ٹکڑے کر دیے اور کپڑے کا ایک ٹکڑا اسے تہبند کی طرح باندھ دیا گیا اور دوسرا اس کے بدن پر لپیٹ دیا گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اس کے سر پر تیل لگا کر کنگھی کی، حتیٰ کہ جب وہ بچہ تیار ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ چلنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیچے بیٹھ گئے اور اس بچے سے فرمایا، آج تم چل کر مسجد کی طرف نہیں جاؤ گے بلکہ میرے کندھوں پر سوار ہو کر جاؤ گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس یتیم بچے کو اپنے کندھوں پر سوار کیا اور اسی حالت میں اسی گلی میں تشریف لائے جس میں بچے کھیل رہے تھے۔ جب انہوں نے یہ معاملہ دیکھا تو رو کر کہنے لگے کہ کاش ہم بھی یتیم ہوتے اور آج ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھوں پر سوار ہونے کا شرف نصیب ہو جاتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مسجد میں تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منبر پر بیٹھ گئے تو وہ بچہ نیچے بیٹھنے لگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اشارہ کر کے فرمایا کہ تم آج زمین پر نہیں بیٹھو گے بلکہ میرے ساتھ منبر پر بیٹھو گے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بچے کو اپنے ساتھ منبر پر بٹھایا اور پھر اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر ارشاد فرمایا کہ جو شخص یتیم کی کفالت کرے گا اور محبت اور شفقت کی وجہ سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرے گا، اس کے ہاتھ کے نیچے جتنے بھی بال آئیں گے اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں اتنی نیکیاں لکھ دے گا۔ ناظرین، تو ثابت ہوا کہ عید صرف نئے کپڑوں، لذیذ پکوانوں یا عیدی کا نام نہیں ہے۔ عید نام ہے شکر گزاری کا، عید نام ہے احساس کا۔ یہ وہ دن ہے جب عرش والے کی رحمت زمین والوں پر برستی ہے تاکہ ہم اپنے اندر کی نفرتوں کو مٹا کر ایک دوسرے کو گلے لگا سکیں۔ اس سال جب آپ عید منائیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کی خوشی تبھی مکمل ہے جب آپ کے پڑوس میں کوئی یتیم بچہ تنہا نہ ہو، کیونکہ یہی وہ پیغام ہے جو مدینے والے صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پہلی عید پر دیا تھا۔